मलिक रियाज वापस आ रहे हैं, तो ये एक चौंका देने वाली खबर है। चौंका देने वाली इस हवाले से कि जो मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट को लीड कर रहे हैं, तो उनके हवाले से एक बड़ी अच्छी रिपुटेशन थी पहले दिन से, और हमने बहुत से मौके पे उनका साथ भी दिया। फिर जो जो एहतसाब का अमल शुरू हो रहा था, इमरान खान की गिरफ्तारी, फैज हमीद की गिरफ्तारी, और इस हवाले से ट्रांसपेरेंसी के हवाले से, डेवलपमेंट के हवाले से, पाक भारत जंग के हवाले से, तो एक बड़ा अच्छा जस्चर आया था, पॉजिटिव मुसलसल तसलसल के साथ आता रहा। लेकिन अगर मलिक रियाज की वापसी हो रही है, तो वो सारे नैरेटिव को डेंट करेगी। वो नैरेटिव जो गुज़श्ता 1-1.5 साल में सामने आया था, और जिसकी बहुत सारी शहादतें भी हमारे सामने थी, तो अगर ऐसा हो रहा है, मलिक रियाज वापस आ रहे हैं, तो फिर उस नैरेटिव का क्या बनेगा, उस बयानिए का क्या बनेगा, उस तस्वुरात का क्या बनेगा जो जो हम जैसे सहाफियों या आम लोगों के जहनों में उभरे थे। मलिक रियाज की वापसी गोया इस बात की निशानदेही है कि वो ताकतवर तबकात जिनको एस्टेब्लिशमेंट के आशीर्वाद भी है हर हवाले से और हमेशा हासिल रही, वो फिर से इस निज़ाम का, इस सिस्टम का हिस्सा बनते जा रहे हैं, और ये निज़ाम और ये सिस्टम उस रवायत की तरफ, उस माजी की तरफ फिर लौटने लगा है। लेकिन इससे और भी बहुत सारे सवालात जन्म लेंगे। अगर मलिक रियाज वापस आ रहा है, उस्मान बुज़दार आज़ाद फिर रहे हैं, बीआरटी और सुनामी बिलियन ट्री वाले परवेज खटक मुशीर बन रहे हैं, उस इमरान दौर के जो इंतहाई करप्ट ब्यूरोक्रेट्स थे वो अहम सीटों पर वापस आ गए हैं। फरा गोगी से लेकर जुल्फी बुखारी तक एक खामोशी छाई हुई है। जनरल बाजवा और जनरल आसिफ गफूर के हवाले से कोई बात नहीं हो रही है। तो फिर क्या हम समझे कि सिर्फ इमरान खान, उनकी अहलिया और फैज हमीद निशाना है? और अगर ये निशाना है, तो फिर इन जैसे जराइम, अगर हम इनको जराइम कहें, फिर इन जैसे जराइम तो दूसरे लोगों ने भी किए। यानी एस्टेब्लिशमेंट के अंदर से जो जो, जो मामलात सामने आते रहे, अदलिया में साकिब निसार से लेकर मज़ाहिर नकवी तक जैसे लोग बैठे रहे, वो बहुत सुकून के साथ जी रहे हैं। सियासी महाज पर जो लोग अरबों के करप्शन में मुलविस रहे, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। तो क्या सिर्फ इमरान खान, उनकी अहलिया और फैज हमीद को मुजरिम कहेंगे कि डिक्लेयर कर दे और हम ऐसे आसानी के साथ मान लेंगे? फिर ये एक जाती इंतकाम और जाती दुश्मनी की बात है। सिस्टम वही पुराना है जो चलता रहा, वही लोग ताकत में होंगे, उन लोगों को आशीर्वाद हासिल रहेगी। जो पहले होता रहा वही सब कुछ है, वही स्टेटस को है, वही लेगेसी चल रही है, और वही रवायत रवा दवा है। इमरान खान और फैज हमीद के खिलाफ फिर एक जाती मसला है, और जाती मसला हो तो ठीक है, बस उसको जाती डिक्लेयर करेंगे। जी नहीं, ये जाती मसला तो वो है, लेकिन आपको याद होगा कि एक और इल्जाम जो था मलिक रियाज के ऊपर, वो ये था, जो कि जाहिर बात है कि पब्लिक में तो ये एक अल कादिर ट्रस्ट था। वो इल्जाम ये था कि जब आपको याद है तहरीक अदम एतमाद हुई और इमरान खान साहब ने पूरा एक साल, पता नहीं 50-60 जलसे किए, और जनरल फैज भी उस वक्त जो थे, शुरू में तो कोर कमांडर थे, फिर बाद में वो साल के आखिर में रिटायर हो गए, क्योंकि जनरल नासिम मुनीर जो हैं वो बन गए आर्मी चीफ। तो एक इल्जाम ये भी था, जो सुनने में रिपोर्ट भी हुआ, लोगों ने कहा कि जी ये इस सारी चीज के पीछे भी मलिक रियाज थे, जलसों को फाइनेंस करना और उस वक्त की जो पूरी हंगाम था उसमें उनका काम शामिल था। और ये भी याद रहे कि जनरल फैज भी अब जेर हिरासत हैं, कोर्ट मार्शल हो रहा है उनका। तो हमारे भाई वहां भी कोई लिंक बनता है इस पूरी चीज में आपस में? देखिए, इसमें तो कोई शुबा नहीं है हम जैसे लोगों के लिए कि वो जो हाइब्रिड रिजीम चलता रहा, जो धरने होते रहे, जो पीटीवी और वो सारे हमले होते रहे, वो जो इमरान खान की उठान होती रही, उसके पीछे तो जाहिर एस्टेब्लिशमेंट थी। और मलिक रियाज तो हमेशा से उनके प्रॉक्सी रहे सियासी मामलात में, और इसमें इसमें तो कोई शुबा नहीं है।
لیکن دلچسپ بات رومی صاحب یہ ہے کہ ملک ریاض تو کہتا رہا کہ مجھ پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے گواہی کے لیے، سلطانی گواہ بننے کے لیے، لیکن میں ایسا نہیں کروں گا۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا ملک ریاض ایسا کرنے والے ہیں؟ اگر نہیں کرنے والے ہیں تو پھر وہ جھوٹ بول رہے تھے، اگر جھوٹ نہیں بول رہے تھے تو پھر کیا کوئی لین دین کے معاملات پس منظر میں چل رہے ہیں؟ یعنی ان تینوں میں سے ایک تو ہے نا، یعنی ہم تو اس کو ڈینائی نہیں کر سکتے، یا تو وہ سلطانی گواہ بننے آ رہے ہیں، یا وہ جھوٹ بول رہے تھے، یا پس پردہ لین دین کے معاملات ہیں۔ آج حسین حقانی صاحب نے بڑا دلچسپ ٹویٹ کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ملک ریاض کی واپسی سے اصولی بات تو کوئی نہیں رہی، البتہ یہ بات واضح ہو گئی کہ سارا کام اصولی پر چلتا ہے۔ اصولی کا تو بالکل مجھے حقانی صاحب سے 100% اتفاق ہے کہ پس پردہ جو معاملات ہے۔ دوسری بات یہ کہ ٹھیک ہے، زرداری صاحب میں نے اس حوالے سے بھی لاگ بھی کیا، زرداری صاحب اس حوالے سے سرگرم ہوں گے کیونکہ ملک ریاض کے ساتھ ان کے بہت سارے مالی معاملات ہیں اور وہ ڈھکے چھپے بھی نہیں ہے۔ یعنی لاہور میں بلاول ہاؤس آپ دیکھ لیں، اور سندھ کے اندر جو بحریہ کے لیے زمینیں عبداللہ گوٹ اور دوسری، تو اس میں تو کوئی ڈھکی چھپی بات ہی نہیں ہے، بلکہ ملک ریاض تو باقاعدہ ملک ریاض کی رضامندی سے تو اہم اہم عہدے دیے جاتے تھے۔ یعنی جو نیر حسین بخاری چیئرمین سینٹ بنے تھے تو کس کے کہنے پر بنے تھے، اور اسی طرح وہ بخاری صاحب جو ایڈمرل تھے بحریہ کے، وہ تو یہ تمام واقعات ہمارے سامنے، ہم کوئی مبالغہ آمیز بات تو بالکل نہیں کر رہے ہیں۔ بخاری صاحب کا تو بھی آپ نے یاد کروا دیا ہے، بالکل بالکل بڑا اہم نکتہ ہے یہ، تو آپ نے ماضی کا جیسے کہتے ہیں نا وہ بھی دکھایا ہے۔ لیکن حماد بھائی وہ آپ درست کہہ رہے ہیں اور میں آپ ہی کی بات کی تائید کر رہا ہوں، لیکن دیکھیں اب یہی جو آپ نے بات کی، یہ جو وصولی ہے یہاں پہ میرے خیال سے وصولی یہی ہے کہ کوئی گواہی شاہی تو پھر ڈالی جائے گی نا، اور اگر وہ گواہی آتی ہے تو پھر تو عمران خان کا تو اور بھی معاملہ خراب ہو جائے گا، کیونکہ اگر اس کی گواہی آ جاتی ہے۔ اور دوسرا ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ یہ آج یہ بات ہو رہی تھی کہ نقوی محسن نقوی گروپ جو ہے اس وقت پاور سینٹر میں، آپ کو پتہ ہے ان کی بڑی اہم حیثیت ہے، وزیر داخلہ بھی ہیں، ٹرمپ کو ملنا ہو فیلڈ مارشل نے تو محسن نقوی ہوتے ہیں ساتھ میں، ہر جگہ ان کو وہ اہمیت ملتی ہے۔ تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ محسن نقوی گروپ بھی چاہتا ہے کہ ملک ریاض کو واپس بلا کر ایک اہم جسے کہنا چاہیے پلیئر کے طور پر، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ استعمال کرتی ہے، ملک صاحب بھی بخوشی استعمال ہوتے ہیں، ان کو مالی فائدہ ملتا ہے، تو لا کر استعمال کیا جائے۔ تو آپ کس حد تک اس تھیری سے اتفاق کرتے ہیں؟ جی یہ بالکل ٹھیک بات ہے، اس حوالے سے زرداری صاحب کے ساتھ اور لوگ بھی تھے، یعنی وہ اکیلے نہیں تھے، ان کے ساتھ یوسف رضا گیلانی صاحب کا نام بھی لیا جا رہا ہے، یعنی پیپلز پارٹی کی بھرپور نمائندگی تھی، حکومت کی نمائندگی اسحاق ڈار کا نام لیا جا رہا ہے، محسن نقوی اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے، یعنی ملک ریاض کے حوالے سے ایوان صدر، پنڈی اور پرائم منسٹر ہاؤس ایک پیج پر ہیں کم از کم۔ تو یہ تو یہاں پر تو شکر ہے، عوام کے معاملے میں تو ایک پیج پر نہیں ہوتے، لیکن ملک ریاض کے حوالے سے تو ایک پیج پر آ گئے۔ لیکن ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے، اگر ملک ریاض کو معافی دی جاتی ہے، ان کے حوالے سے بہت سارے معاملات ہیں، سندھ میں زمینوں پر قبضے، ادھر اسلام آباد پنڈی میں، پھر پختونخوا کے اندر جو معاملات ہوئے، تو اگر کرپشن کی بنیاد پر، جرائم کی بنیاد پر اس کو معاف کیا جا رہا ہے، تو پھر ایک طاقتور مقبولیت رکھنے والے عمران خان کو جیل میں رکھنے کا کیا جواز بنتا ہے؟ ہاں بات عمران تو خان کو تو لاکھوں کروڑوں لوگوں کی تائید حاصل ہے، وہ اس ملک کے وزیر اعظم رہے ہیں، آج بھی خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت ہے، لاکھوں لوگ ان پر جان نچھاور کرتے ہیں، پھر اس کا جواز کیا بنے گا کہ عمران خان جیل میں رہے؟ دیکھیں، ملک ریاض کا سب سے بڑا فائدہ عمران خان کو پہنچ رہا ہے، اور وہ اس شکل میں کہ ایک تو وہ اسٹیبلشمنٹ یعنی حکومت کے پاس کیا اختیار ہے، ہم کھل کر بات کرتے ہیں
इस्टेब्लिशमेंट ये जवाब खो देगी कि हम पाकिस्तान को आगे की तरफ ले जा रहे हैं या करप्ट लोगों का एहतसाब हो रहा है। तो जब ये जवाब खत्म हो जाएगा तो फिर इमरान खान को जेल में रखने का क्या तुक बनता है कि इमरान खान को जेल में रखे। मैंने तो पहले भी आपसे कहा कि बुज़दार से लेकर परवेज खटक तक, जुल्फी बुखारी से लेकर फरागोगी तक, ये बहुत सारे लोग हैं जो आजाद फिर रहे हैं। अगर इस मुल्क का बेड़ा गर्क किया था साकिब निसार से लेकर एजाजुल एहसन और मुजाहिर नकवी जैसे जजेस तक, अता बंदयाल तक, तो फिर वो भी आजाद है। तो फिर एक इमरान खान पर क्या मौकूफ है कि उसको जेल में रखे। भाई उसको आजाद करें, उसको तो सबसे पहले आजाद करें क्योंकि वो लाखों लोगों के हीरो हैं, उनके लीडर है। तो देखिए इसका अब कोई जवाब नहीं बनता फिर।